सब्सक्राइब करें मेरे चैनल सैयद साद कादरी को और बेल आइकॉन दबाएं मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى। صدق الله العظيم। तो क्या तुम इनसे इनके देखे हुए पर झगड़ते हो? उन्होंने तो वो जलवा दो बार देखा सिदरतुल मुंतहा के पास। तो कुरान करीम की इस आया मुबारका से जो सूरतुन नजम की आया नंबर 12 से 14 तक मैंने तिलावत की, तो आया नंबर 14 में अल्लाह ताला ने सिदरतुल मुंतहा का जिक्र किया है। मेराज की मुनासिबत से आज बात करते हैं सिदरतुल मुंतहा पर। वैसे तो वाकया मेराज पर सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के दुरूस में हमने इसरा पर बात की, फिर मेराज पर बात की। चार दुरूस हैं। एक दर्स में हमने इसरा पर बात की। इसरा वो ज़मीनी सफ़र है जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुअज़्ज़मा से बैतुल मक़दस तक किया। वो ज़मीनी सफ़र इसरा है और आसमानी सफ़र उसे मेराज कहते हैं। फिर हमने उसे तीन हिस्सों में कवर किया कि ज़मीन से आसमान तक का सफ़र, वो एक हिस्सा आसमान पर क्या हुआ, दूसरा हिस्सा, और फिर वापसी का सफ़र तीसरा हिस्सा। उसके अलावा फिर और भी दुरूस जो है वो इसरा और मेराज के ज़मन में मौजूद हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की क्या अपने रब से मुलाकात हुई या ना हुई, और फिर और बाकी उसमें तफसीलात हमने जमा की। बहरहाल आज बात करते हैं सिर्फ सिदरतुल मुंतहा पर, क्योंकि इस टॉपिक पर कोई दर्स मौजूद नहीं है। हमने सिदरतुल मुंतहा पर मेराज के दुरूस में बात की। तो सिदरतुल मुंतहा जनाब बेरी का एक दरख्त है। इसकी जड़ जो है वो छठे आसमान में है और इसकी शाखें सातवें आसमान में फैली हुई हैं, जबकि बुलंदी में वो सातवें आसमान से भी गुजर गया है। इसके फल मुकाम हजर के मटकों जैसे, जैसे अहादीस मुबारका में आता है, ये एक मुकाम है जहाँ पर बड़े बड़े मटके होते थे, उन जैसे हैं। और इसके पत्ते जो हैं वो हाथी के कानों की तरह है। उमूमन अगर आपने बेरी का दरख्त देखा हो तो बेरी के पत्ते छोटे होते हैं, बड़े नहीं होते। अच्छा, मुफस्सिरीन किराम ने इस दरख्त को सिदरतुल मुंतहा कहने की मुख्तलिफ वजूहात बयान की हैं। इनमें से दो वजूहात तो ये हैं कि फरिश्ते, शुहदा और मुत्तकी लोगों की अरवाह इससे आगे नहीं जा सकती, इसलिए इसे सिदरतुल मुंतहा कहते हैं। और दूसरी वजह उन्होंने इसकी ये लिखी है कि ज़मीन से ऊपर जाने वाली चीज़ें और ऊपर से नीचे आने वाली चीज़ें इस तक आकर रुक जाती हैं, इसलिए इसे सिदरतुल मुंतहा कहा जाता है। सिदरा वैसे अरबी जबान में बेरी के दरख्त को कहते हैं। मुंतहा का माना इंतहा होता है। सिदरतुल मुंतहा के वो बेरी का दरख्त जो इंतहा पर हो। अब इंतहा किस चीज की, उसका जिक्र यहां पर मौजूद है। तो इसे मुख्तलिफ तफसीर की किताबों में, तफसीर कुर्तुबी हो गया सूरतुन नजम की इस आया के तहत, इसी तरह जो है तफसीर सावी हो गई इसी आयत के तहत, मुख्तलिफ और उलमा ने भी अपनी तफसीरों में इसे नकल किया है। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रजी अल्लाह ताला अन्हु से एक रिवायत हमारे सामने आती है। सही मुस्लिम की रिवायत है, किताबुल ईमान में बाब है फी ज़िक्र सिदरतुल मुंतहा। तो उसमें एक रिवायत जो आती है कि हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद फरमाते हैं कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम को मेराज कराई गई तो आपको सिदरतुल मुंतहा पर ले जाया गया। और सिदरा छठे आसमान पर है, ज़मीन से ऊपर जाने वाली चीज़ सिदरा पर आकर रुक जाती है, फिर इन्हें वसूल किया जाता है और ऊपर से नीचे आने वाली चीज़ें इस तक आकर रुक जाती हैं, फिर इन्हें वसूल किया जाता है। तो इसकी तफसील मैंने आपको बताई कि ये छठे आसमान में इसकी जड़ है और इसकी शाखें सातवें आसमान में फैली हुई हैं, जबकि इसकी बुलंदी वो सातवें आसमान से भी गुजरती है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया इज़ यक्शा सिदरत मा यग्शा, जब सिदरतुल मुंतहा को ढांपती थी वो चीज़ें जो ढांपती थीं। तो हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा यानी पतंगे सोने के। ये और कुछ तफसीलात इस ज़मीन में हमारे पास
حدیث کی کتابوں میں سدرۃ المنتہا سے متعلق آتی ہے۔ بہرحال سدرہ عربی زبان میں بیری کے درخت کو کہتے ہیں اور منتہا انتہا سے بنا ہے، جس کا مفہوم وہ جگہ اور مقام ہے جہاں جا کر کوئی چیز ختم ہو جائے۔ یہ سدرۃ المنتہا ہے جس کے بارے میں ہم اور باقی تفصیلات آپ سے ذکر کر چکے ہیں۔ تو یہ انتہا ہے، یہاں سے آگے حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی نہیں جا سکتے۔ تو وحی الہی بھی یہاں نازل ہوتی ہے اور یہاں سے فرشتے لے لیتے ہیں، گویا جو چیز بھی عرش الہی سے اترتی ہے وہ بلا واسطہ اولاً یہی نازل ہوتی ہے، اس سے آگے وہ پھر مخلوق تک جاتی ہے، عالم خلق تک پہنچتی ہے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اس کی وضاحت کی، اذ یغشى السدرۃ ما یغشى، جبکہ اس بیری کے درخت کو ڈھانپے ہوئے تھے جو ڈھانپے ہوئے تھے، یعنی نہ اس کو زبان ادا کر سکتی ہے نہ انسانی زبان میں وہ حروف و الفاظ ہیں جو اس کی کیفیت کو بیان کر سکیں یا اس کی تعبیر کر سکیں، نہ اس کا کوئی تصور انسان کے لیے ممکن ہے۔ جنت کی نعمتوں کے بارے میں بھی ایک حدیث ہمارے سامنے آتی ہے کہ یہ وہ چیز ہے کہ اس پہ وہ نعمتیں ہیں کہ ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، وہ نعمتیں جو نہ کسی آنکھ نے دیکھیں نہ کسی کان نے سنی نہ ہی کسی انسان کے دل پر کبھی ان کا خیال گزرا۔ تو انہیں بیان کرنا، کمیونیکیٹ کرنا تو درکنار، ہمارے اندر وہ صلاحیتیں ہی نہیں ہیں کہ ہم اس چیز کو بیان کر سکیں۔ اب بعض محدثین نے اس زمن میں یہ باتیں بھی بیان کی ہیں کہ سدرۃ المنتہا کی اس کیفیت کا بیان جب شب معراج میں حضور نے اس کا مشاہدہ کیا، سونے کے پروانے اس کے ارد گرد منڈلا رہے تھے، آف کورس حدیث سے ہی انہوں نے استنباط کیا ہے جو حدیث میں نے آپ کے سامنے رکھی، فرشتوں کا عکس اس پر پڑ رہا تھا اور رب کی تجلیات کا مظہر بھی وہی تھا۔ تو حافظ ابن کثیر نے اس کو یوں بیان کیا، اس مقام پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے نعمت سے نوازا۔ اذ یغشى السدرۃ ما یغشى، سدرۃ المنتہا کے مشاہدے کے وقت اس پر انوار کی بارش، فرشتوں کے ہجوم اور جلال و جمال کا منظر، ایک عجیب نقشہ کشی جس کو ہم بیان نہیں کر سکتے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ڈھانپ رہا تھا جو ڈھانپ رہا تھا۔ تو یہ ایسی تجلیات تھیں کہ انسان ان کا تصور نہیں کر سکتا، نہ زبان سے بیان کر سکتا ہے۔ اسی لیے آپ کو اس کے بارے میں بہت زیادہ تفصیلات نہیں ملیں گی، کیونکہ سدرۃ المنتہا بیسکلی کیا ہے وہ میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیا، اور احادیث نبویہ میں جو کچھ اس کے بارے میں بعض چیزیں موجود ہیں وہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ اس سے مزید تفصیلات بیان نہیں کی جا سکتی۔ تو خیر، بہرحال اگر آپ کو اور تفصیلات اسراء اور معراج سے متعلق سننی ہیں تو آپ سیرت النبی کے ان دروس کو 41 سے لے کر 44 تک، یہ چار دروس سیرت النبی کے سیریز میں، آپ کو یہاں پر وہ تفصیلات مل جائیں گی۔ میں ایک کام کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کے آخر میں جہاں پر ویڈیوز ڈسپلے ہوتی ہیں ان میں وہ پلے لسٹ ڈسپلے کر دیتا ہوں جو سیرت النبی کی پلے لسٹ ہے، آپ اس پہ کلک کر کے 41 سے لے کے 44 تک کے دروس سن لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔